बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि नवाज शरीफ की वापसी पर एयरपोर्ट से गिरफ्तारी, न्यूट्रल्स पर दबाव, मामला क्या है, इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज की इस व्लॉग में आपके साथ में शेयर करूंगा। जनरल फैज़ हमीद साहब ने बल्ला जो है वो क्यों उठाया, पीपल्स पार्टी इस वक्त डरी क्यों हुई है और पीडीएम के अंदर इस वक्त ये डिस्कशन चल रही है कि उनके साथ एक बड़ा हाथ हो गया है। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूंगा। इमरान खान साहब ने इन सब को थका कर मारने का जो फैसला है वो कर लिया है। इमरान खान साहब के हवाले से भी एक बड़ी अहम खबर है, वो भी आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले नाज़रीन आपको एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करता चलूँ। शहबाज गिल साहब का जो मामला है, उन्होंने एक तो ज़मानत के लिए भी अप्लाई किया था, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से उनका जो जिस्मानी रिमांड है जो कि मुस्तरद हुआ था सेशन कोर्ट से, लेकिन उसके ख़िलाफ़ अपील में वो आए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वहाँ पर उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी। तो बहरहाल इस पर ये चीज़ हुई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मामला दोबारा से रेफ़र कर दिया है सेशन कोर्ट को और उनसे कहा है कि इस्लामाबाद पुलिस की ये जो नज़रसानी की दरख्वास्त है जिस्मानी रिमांड लेने के हवाले से, इसको जो है वो आज ही देखा जाए और आज के दिन ही जो फ़ैसला है वो किया जाए। तो शहबाज गिल साहब के हवाले से एक ये बड़ी ख़बर थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो डिसीजन है वो आया है और मामला सेशन कोर्ट के पास अब चला गया है। शहबाज गिल साहब की जो ज़मानत की दरख्वास्त है उसके ऊपर तब ही समाअत या उसके ऊपर फ़ैसला होगा कि जब ये जो जिस्मानी रिमांड वाला मामला है ये दरख्वास्त उनकी जो है वो निपटाई जाएगी, या अगर सेशन कोर्ट में ये समाअत होती है तो वहाँ से भी ये दरख्वास्त मुस्तरद हो जाती है। क्योंकि इस मामले के ऊपर ख़ास तौर पर जब से इमरान खान साहब ने कल ये बयान दिया है कि उन्हें बरहना करके उन्हें मारा गया, तो सोशल मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पर ये जो मामला है वो काफ़ी इस वक्त उठ चुका है। बहरहाल ये एक अदालत से एक बड़ी ख़बर थी। दूसरे नंबर पर नाज़रीन इमरान खान साहब के हवाले से मैं आपके साथ कुछ चीज़ें ये शेयर करूँगा कि कागज़ात नामज़दगी जो कि अगले महीने 25 सितंबर को ज़िमनी इंतख़ाबात होने जा रहे हैं 9 हलकों में, इन 9 हलकों में से गालिबन कराची में इमरान खान साहब के जो कागज़ात नामज़दगी हैं वो मंजूर कर लिए गए हैं और ये एक बड़ा अपसेट है पीडीएम के लिए। और अगर एक हल्के से मंजूर हो चुके हैं तो इसका मतलब ये है कि जो इमरान खान साहब ने तमाम कवायफ थे वो पूरे किए और वही कवायफ उन्होंने दीगर हलकों में भी जमा करवाए हैं, तो वहाँ से भी मंजूरी हो जाएगी। तो ये एक कंसर्निंग पॉइंट और एक जो है वो घबराहट का शिकार इस वक्त पीडीएम है, क्योंकि पीडीएम के अंदर ये सोच थी कि ये जो कागज़ात नामज़दगी हैं इमरान खान साहब के ये मंजूर नहीं होंगे। अगर वो इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट थे तो इसका क्या मतलब है कि कहीं से ये चीज़ उनको कही गई थी कि इमरान खान साहब ये इलेक्शन नहीं लड़ेंगे और उनके जो कागज़ात नामज़दगी हैं वो मंजूर नहीं होंगे। अगर इस तरह की कोई गारंटी दी गई है तो इसी वजह से ये जो डिस्कशन है इस वक्त उनके अंदर चल रही है कि आखिर इमरान खान साहब के साथ के जो कागज़ात नामज़दगी हैं वो मंजूर कैसे हो गए हैं, क्या उनके साथ कोई बड़ा हाथ तो नहीं हो गया। क्योंकि अगर इमरान खान साहब ये 9 हलकों में इलेक्शन लड़ते हैं और ज़ाहिर सी बात है वो जीतेंगे, फिर तो मुकम्मल तबाही ही है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बात कहता चलूँ कि अगर इन 9 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन होते हैं, अव्वल तो पहले ही मामलात इस तरह से नज़र आ रहे हैं कि शायद इलेक्शन का जो अनाउंसमेंट है वो हो जाए, लेकिन अगर ये ज़िमनी इलेक्शन होते हैं तो इमरान खान साहब की ही इनमें जीत है। बहरहाल पीडीएम के अंदर इस वक्त ये सोच जो है वो ज़ोर पकड़ती जा रही है कि उनके साथ बड़ा हाथ हो गया है, क्योंकि इमरान खान साहब के कागज़ात नामज़दगी जो हैं वो मुस्तरद नहीं हुए। और साथ ही साथ नाज़रीन नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी भी अगले महीने वापसी है और उनकी अगले महीने वापसी इस तरीके से है कि जो उनकी वीज़ा एक्सटेंशन की दरख्वास्त थी वो ऑलरेडी मुस्तरद हो चुकी थी, तो उन्होंने हर हाल में अगले महीने की 25 से पहले पाकिस्तान वापस आना ही है। लेकिन इस वक्त ये माहौल बनाया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं इवन के उनकी भी जो कुछ मुज़ाकरात या आपस में जो मीटिंग्स वगैरह चल रही हैं कि किसी तरीके से उन्हें सेफ पैसेज दिया जाए, और ये डिस्कशन चल रही है कि वो लाहौर की बजाय इस्लामाबाद में लैंड करें। उनसे ये कहा गया है कि आप इस्लामाबाद में लैंड करें, क्योंकि जो वफाकी हुकूमत है वो इस्लामाबाद में उनकी अपनी है, उनके भाई वज़ीर आज़म हैं, तो यहाँ पर उनको जो है वो उनका जिस तरह से अगर वो पंजाब में लैंड करते हैं तो गिरफ्तारी वगैरह होती है, तो यहाँ पर उस तरह से चीज़ें नहीं हो पाएंगी। लेकिन नाज़रीन एक चीज़ बड़े वाज़ेह है
کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سزا یافتہ مجرم ہیں اور وہ علاج کی غرض سے انگلینڈ گئے تھے اور اس کے بعد وہ وہیں پر ہی جو ہے وہ انہوں نے قیام کیا، واپسی ان کی جانب سے نہیں کی گئی، حالانکہ صرف چند ہفتوں کے لیے وہ انگلینڈ گئے تھے، لیکن واپسی کے اوپر ان کی جو گرفتاری ہے وہ ہونی ہی ہونی ہے کیونکہ وہ سزا یافتہ مجرم ہیں۔ لیکن اس وقت ڈیلیں یہ کی جا رہی ہیں جس کا انکشاف عمران خان صاحب کی جانب سے خود اپنے جلسے کے اندر بھی کیا گیا کہ یہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو کوئی سیف پیسج جو ہے وہ دیا جائے، وہ واپس آئیں، ان کی گرفتاری بھی نہ ہو اور وہ جیل بھی نہ جائیں اور ان کی جو نااہلی ہے وہ بھی ختم ہو جائے۔ تو اس طرح سے کوئی چیز نہیں ہونے والی۔ عمران خان صاحب نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ قانونی محاذ کے اوپر یہ تمام جو جنگ ہے وہ لڑیں گے، لیکن نواز شریف صاحب نے واپس آنا ہے اور اس حوالے سے نیوٹرلز کے اوپر جو دباؤ ہے وہ بھی بڑھایا جا رہا ہے۔ خاص طور پر مسلم لیگ نون کی جانب سے کچھ رہنما اس طرح کے بیانات بھی دے رہے ہیں اور اس طرح کا وہ تاثر دے رہے ہیں کہ ہمیں آپ لے کر آئے تھے تو اب نواز شریف صاحب کو بھی آپ لے کر آئیں اور ان کو جو ان کی نااہلی ہے یہ بھی ختم کروائیں اور ان کو جیل جانے سے بھی روکیں۔ تو اس طرح کے جو چیزیں ہیں وہ اس وقت ہو رہی ہیں، خاص طور پر جاوید لطیف صاحب کی جانب سے یہ بیان دینا کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور وہ جیل نہیں جائیں گے، تو یہ بیان بڑا معنی خیز بیان ہے۔ جیل نہیں جائیں گے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے کیا جو کیسز ہیں یا جو ان کی نااہلی ہے یہ ختم ہو جائے گی جو وہ جیل نہیں جائیں گے۔ بہرحال اس حوالے سے جو ان کی قانونی ٹیمز ہیں ان کا سارا جو کیس کا ریکارڈ ہے ان کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے بعد جس طرح سے نیب قوانین میں بھی ترمیم ہوئی ہے تو کچھ نہ کچھ جو گیم ہے وہ ضرور ڈالی جائے گی تاکہ نواز شریف کی جو واپسی ہے، ان کی گرفتاری اور ان کی جو نااہلی ہے وہ ختم کی جائے۔ لیکن دوسری سائٹ پر جو عمران خان صاحب سے کوششیں کی جا رہی تھیں کہ وہ کسی طریقے سے کوئی ڈیل کر لیں اور نواز شریف بھی واپس آ کر وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکیں، تو اس چیز سے عمران خان صاحب کی جانب سے واضح طور پر انکار کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی اس وقت گھبرائی ہوئی ہے، ان میں اس وقت ڈر جو ہے وہ بیٹھ چکا ہے کیونکہ عمران خان صاحب نے سندھ کا رخ کر لیا ہے۔ اب عمران خان صاحب کچھ جلسے سندھ میں بھی کریں گے اور اسی چیز سے پیپلز پارٹی گھبرائی ہوئی ہے اور ان کا یہ ماننا ہے کہ عمران خان صاحب کو نون لیگ کے ساتھ ہی جو ان کی لڑائی تھی ان کو ایسا کچھ کرنا چاہیے تھا کہ وہ پنجاب میں ہی یہ لڑائی جو تھی وہ لڑتے رہتے، وہ سندھ کا رخ نہ کرتے، کیونکہ اگر وہ سندھ میں آتے ہیں تو اس طرح سے جو ان کی ایک اجارہ داری یا جو ان کی ایک حکومت کہیں کہ 3 لگاتار حکومتیں انہی کی سندھ میں بنی ہوئی ہے، ان کو یہ خطرہ لگ چکا ہے کہ عمران خان صاحب سندھ میں آئیں گے تو ان کی جماعت بھی ٹوٹے گی اور یہ اس وقت ان کے اندر ڈسکشن چل رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے اگینسٹ اس حد تک نہیں جانا چاہیے تھا کہ وہ اب انہوں نے سندھ کا رخ کر لیا ہے، انہیں جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ہی لڑائی رکھنا تھا۔ لیکن عمران خان صاحب نے پنجاب میں تو شریفوں کا صفایا کر دیا ہے، اب عمران خان صاحب کی جانب سے سندھ کا رخ کیا جا رہا ہے اور سندھ میں اب آصف زرداری کا بھی صفایا ہوگا اور جو نیکسٹ جنرل الیکشنز ہوں گے ان میں ہم دیکھیں گے کہ واضح طور پر بڑی جو تبدیلی ہے وہ نظر آئے گی سندھ کے اندر بھی۔ آخر میں ناظرین جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے آپ کو ایک اہم جو خبر ہے وہ دیتا چلوں تو جنرل فیض حمید صاحب کا جب پشاور سے چونکہ بہاولپور تبادلہ ہو گیا ہے تو غالباً ان کی سب سے پہلے تو ایک تصویر سوشل میڈیا کے اوپر کافی وائرل ہے جس میں جو بیٹ ہے وہ انہوں نے اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے اور ایک وہ کاؤ بوائے ٹائپ جو ٹوپی ہے وہ انہوں نے کی ہوئی ہے۔ تو بہرحال اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ غالباً جب وہ پشاور سے ان کی ٹرانسفر ہوئی تو وہاں پر جو وزیرستان کا علاقہ ہے وہ ویسے بھی پاپولر ہے، تو وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں انہوں نے ان سے جو ایک ملاقات ہے وہ کی اور وہاں پر یہ جو کرکٹ میچ تھا وہ کھیلا اور اسی وجہ سے یہ جو بیٹ ہے اس کے ساتھ ان کی تصویر ہے۔ لیکن ناظرین اس تصویر کے ساتھ ایک اور تصویر بھی لگا کر کافی زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت وائرل ہو رہی ہے اور وہ اس وقت کے جو موجودہ DGISI ہیں ندیم انجم صاحب، انہوں نے وہ جو ایک بال ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے وہ تصویر اور جنرل فیض حمید صاحب کی جو بیٹ ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے یہ تصویر جو ہے یہ دونوں اکٹھی کافی زیادہ وائرل ہو رہی ہیں اور بڑی دلچسپ جو تبصرے ہیں کمنٹس جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر آ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ آج کی اہم ترین ڈیٹیلز تھی، مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی وہ ابھی آپ ناظرین سے شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔